बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि इस वक्त सऊदी अरब अमेरिका के साथ मिलकर क्या गेम करने जा रहा है। हज उम्रा के जितने भी वीज़े थे उन्हें ख़त्म होने से कबल ही पूरी दुनिया के जो ज़ायरीन हैं उन्हें सऊदी अरब से निकल जाने के अहकामात दे दिए गए हैं, जबकि इस साल हज नहीं होगा। ये भी अफसोसनाक खबर इस वक्त सामने आ रही है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है और वो ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दुश्मनों पर एक बड़ा और कारी वार किया है, जिसमें बड़ी तादाद को हलाक करने का दावा किया गया और पाकिस्तान इस पूरे मामले के अंदर इस वक्त बड़े अहम तरीन मामलात में और बड़े सेंसिटिव मामलात में फंस चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो-गरीब हो चुकी है। आप अंदाज़ा लगाइए कि जो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो आखिरी हदीस मुबारका है जिसके मुतल्लिक है कि आखिरी वक्त में जो सरजमीन हजाज मुक़द्दस है ये यहूद व हनूद के कब्ज़े में चली जाएगी। अब इसके आहिस्ता आहिस्ता इशारे मिलना शुरू हो चुके हैं और अभी जो हम आपके सामने हकायक रखने जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा अफसोसनाक और खौफनाक है। इस वक्त नाज़रीन आपको पता है कि अमेरिका ने ईरान की सिविलियन तनसीबात, पावर ग्रिड्स और उसके बाद नाज़रीन इनके जो पानी की इंस्टॉलेशंस हैं उनको तबाह करने का ऐलान किया है और इस सिलसिले में हमले भी शुरू हो चुके हैं। खुर्रमाबाद शहर के अंदर मुकम्मल तौर पर अंधेरा छाया हुआ है। दूसरी तरफ नाज़रीन जो इनके अस्फान शहर है वहाँ पे पावर ग्रिड्स के ऊपर हमले हुए हैं। इसी तरह से मुतअद्दिद दीगर शहर हैं उनके ऊपर भी हमले जारी हैं। लेकिन नाज़रीन जो ख़ास तौर पे ईरान की जो पानी की तनसीबात है, वाटर डिस्टिलेशन जो हैं उनको, यानी जो समुद्र का पानी है उसमें से नमक निकाल के पीने के काबिल बनाने के जो प्लांट्स हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। इस वक्त ईरान ने अमरीकी बड़े पैमाने पे जो हमले हैं उनका जवाब देने के लिए ऐलान किया कि वो खित्ते के अंदर तमाम जो इनकी इंस्टॉलेशंस हैं उनको निशाना बनाएंगे, जिसमें अमरीकी फौजी अड्डों के इर्द गिर्द और ख़ास तौर पे जो अरब ममालिक जो इनको शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं अमेरिका को, उनको निशाना बनाएंगे और उनकी इंस्टॉलेशन को तबाह करेंगे। अब नाज़रीन जो बड़ी इंस्टॉलेशन है, दुनिया की सबसे बड़ी जो वाटर डेस्टिनेशन प्लांट है वो सऊदी अरब के अंदर रियाज में है और यहाँ से 90% तकरीबन पानी जो है ये सऊदी अरब को प्रोवाइड किया जाता है। अब खबर ये आ रही है कि जो इस पावर प्लांट के ऊपर ईरान ने हमला करने का ऐलान किया और इसके साथ ही नाज़रीन ओमान के अंदर, कतर के अंदर और दीगर जो अहम तरीन शहर हैं उनके अंदर जो है वो, और बहरीन के अंदर, अरब अमारात के अंदर जितने भी इनकी पावर ग्रिड है उनको निशाना बनाने का ऐलान किया था। अब खबर ये आ रही है नाज़रीन, अगर सऊदी अरब के अंदर ये हमला हो जाता है वाटर डेस्टिनेशन प्लांट्स के ऊपर और ये पानी की फराहमी मुअत्तल हो जाती है तो आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कितनी खौफनाक सूरत हाल पैदा हो जाएगी। नाज़रीन इस साल हज जो है वो नहीं हो पाएगा। अगर ये पानी की फैसिलिटी हिट हो जाती है तो इस साल अफसोसनाक खबर ये है कि हज अदा नहीं किया जा सकेगा और डेफिनेटली जो इस्लाम मुखालिफ कुव्वतें हैं वो तो नहीं जाएंगी, लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो अरब ममालिक हैं उन्हें भी अपना जो किबला है वो दुरुस्त करना चाहिए कि ईरान बार बार ये कह रहा है कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना हो, लेकिन अगर उन्हीं जगहों से जहाज़ उड़ते हैं और आके ईरानी जो पावर ग्रिड्स हैं उनको तबाह कर देते हैं, पानी की तनसीबात को तबाह कर देते हैं, तो फिर रद्द अमल पे बहुत सख्त किस्म का रद्द अमल आएगा और तमाम अरब ममालिक की ये चीज़ें जो हैं हिट की जाएंगी और उसके बाद जो मुसलमानों का सबसे बड़ा मुक़द्दस मुकाम है यानी मक्का और मदीना पाक जो है वहाँ पे पानी का फुकदान पैदा हो जाएगा और वहाँ पे लोग जो है 25 लाख लोग जो हज के लिए जाते हैं तो उनको सहूलियात मैसर नहीं की जा सकेंगी, जिसकी वजह से बिफोर टाइम ये खतरा जाहिर किया जा रहा है कि इस साल जो है वो मे बी के अगर ये हिट हो गया तो इस जो हज है उसकी
اس کو جو ہے مسلمان پرفارم نہیں کر پائیں گے۔ دوسری طرف ناظرین، ایران یہ جو سعودی عرب کی وزارت امور حج اور زیارات ہے، ان کی جانب سے ایک وارننگ جاری کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا جی پوری دنیا کے جتنے بھی لوگ حج و عمرہ کے لیے سعودی عرب کے اندر موجود ہیں وہ 18 اپریل تک ملک کو چھوڑ دیں، یعنی اگر ان کا ویزے کی مدت رہتی بھی ہے تو بھی وہ ملک سے نکل جائیں۔ آخر گیم کیا چل رہی ہے، معاملات کیا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس وقت پلاننگ یہ ہو رہی ہے، یہ جو کنگ فہد ایئر بیس دی گئی ہے امریکہ کو، تو یہ جو کہ مکہ المکرمہ سے صرف 90-95 کلومیٹر دور ہے، اور اس کے درمیان میں ایرانی میزائل جب اس کو کنگ فہد ایئر بیس کو نشانہ بنانے کے لیے، امریکی ایسٹس کو نشانہ بنانے کے لیے آئیں گے، تو اس کو درمیان میں ہی انٹرسپٹ کر کے امریکہ جو ہے وہ کوشش کرے گا کہ یہ میزائلز ان کے جو ٹکڑے ہیں وہ مکہ المکرمہ میں بیت اللہ شریف کے اوپر گرے، اور جس سے مسلمانوں کے اندر شدید طیش جو ہے وہ آ جائے۔ ابھی یہی چیز آپ سوچیں گے ایک لمحے کے لیے کہ حج اس سال نہیں ہوگا، یہ سوچ کے ہی انسان کو کتنا دکھ اور اندر جو ہے وہ ایک غصہ محسوس ہوتا ہے کہ جی ایران جو ہے وہ سعودی عرب کی پانی کی تنصیبات کو کیوں تباہ کرے گا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ قدرتی طور پہ پیدا ہونے والے جذبات ہیں جو کہ اس وقت امریکہ جذبات سے کھیل رہا ہے مسلمانوں کے، اور یہ اگر کام ہوتا ہے ناظرین تو بڑی خوفناک صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ اس کے بعد ناظرین، جو سعودی عرب کی جانب سے عمرہ زائرین کو فوری طور پر نکل جانے کے احکامات دیے گئے ہیں، یہ بھی چیزیں سمجھ سے باہر ہیں کہ 18 اپریل تک جو عمرہ زائرین ہیں حج کے لیے آنے والے سارے کے سارے سعودی عرب سے چلے جائیں، ورنہ ان کو گرفتار کر کے ان کو ہم جیل میں بھی ڈالیں گے اور ان کو جرمانے بھی کریں گے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت الگ قسم کی کہانی بیان کریں گے، اور بتایا جا رہا ہے ناظرین کہ اس وقت جو ایران کی طاقت ہے اس کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب اور اس کے بعد کویت، ان دو ملکوں نے امریکہ کو بڑے پیمانے پہ فنڈنگ کی، اور انہوں نے کہا جتنا آپ کا مشرق وسطیٰ کے اندر نقصان ہوا ہے اس سے ڈبل ہم آپ کو دیتے ہیں، ایران کو ختم کرو، کیونکہ ایران اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر ایک ایسی قوت بن کے ابھر رہا ہے جس کے بعد ان ممالک کی اجارہ داری ختم ہو سکتی ہے۔ اب ناظرین، ایک طرف تو پاکستان ہے، پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک معاہدہ ہے، اگر پاکستان اس معاملے میں اس کنفلکٹ کے اندر آتا ہے تو پاکستان کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا، بہت زیادہ نقصان پاکستان کا ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان آلریڈی دشمنوں سے گھرا ہوا ہے۔ اگر ایران کو بھی دشمن بنا لیا گیا تو پھر معاملات بڑے خوفناک ہو جائیں گے، اور اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس میں تو پاکستان بڑا پھونک پھونک کے قدم اٹھا رہا ہے اور بڑا سنبھل کے پاکستان چل رہا ہے، اور پاکستانی جو لیڈرشپ ہے، ملٹری لیڈرشپ ہے، پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، وہ معاملے کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے بھی ایک میسج آیا ہے، امریکہ نے کہا ہے کہ جو ایران کے ہمسایہ ملک ہیں ان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، ہم انہیں بتا رہے ہیں کہ وہ ایران کا ساتھ دینا بند کرے۔ خبریں کے بھی آ رہی ہیں ناظرین کہ چائنا سے جو ہتھیار بڑی تعداد میں ایران کو پہنچ رہے ہیں وہ پاکستان کے زمینی راستے سے جا رہے ہیں، ایسا جو بھارتی تجزیہ نگار پروین سانی ہے اس کی جانب سے کہا جا رہا ہے، اور امریکنز بھی یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے راستے یہ ہتھیار جا رہے ہیں، اس وجہ سے ان کی جانب سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان اس پورے سینیریو کے اندر ابھی تک تو سمارٹ کھیلتا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ آگے پاکستان کیا کرتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، آج ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر پاکستان نے کراچی کے علاقے میں پاکستان کی مسلح افواج نے ایک بڑی کارروائی کی ہے، فتنہ الہندوستان کی بڑی تعداد 10 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا ہے جو کہ پاکستان کے امن کو تباہ کرنے کے لیے خود کچھ حملے کرنے جا رہے تھے، اور ان کے اوپر یہ کراچی کے علاقے کے اندر انٹیلیجنس بیس آپریشن کر کے سارے کے سارے جہنم حاصل کر دیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، پاکستانی جوان اس وقت ہر طرح کے خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں، پاکستان ایئر فورس اس وقت مکمل طور پہ تیار ہے۔ دشمن اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کو ایک ایسے کنفلکٹ کے اندر کھینچ کر پاکستان کو کمزور کر لے گا، تو یاد رکھیں کہ پاکستان جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ کرے گا جو پاکستان کے انٹرسٹ میں۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔